बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सिलसिला मूव ऑन में एक मरतबा फिर खुश आमदीद। नाज़रीन, आज जिस मौजू के मुतल्लिक हम बात करने जा रहे हैं वो बहुत ही दिलचस्प और अहम है। क्या हमारी ज़िंदगी में कोई ऐसी किताब मौजूद है जिसमें हमारा माजी, जिसमें हमारा हाल और जिसमें हमारा जो मुस्तकबिल है, तीनों चीज़ें मौजूद हों? इसको मैं अपनी ज़ाती ज़िंदगी के एक तजर्बे और मुशाहदे से आपके सामने बयान करता हूँ। कुछ अर्सा पहले एक NGO की तरफ से मुझे किसी इलाके में एक सर्वे के लिए जाना था। तो वहाँ पे जाके मुझे इस चीज़ का एहसास हुआ और मैं कश्मकश में था कि मुझे इस सफ़र के लिए, इस काम के लिए आना चाहिए था या नहीं। तो बड़ी बेचैनी थी। ख़ैर 1-2 दिन मैंने वो काम किया भी और उसका जो डाटा था वो मैंने कलेक्ट किया। लेकिन मैं दिल ही दिल में बड़ा बेचैन और मुज़तरब था। फिर क्या हुआ, मैं ये सवाल करने लगा अपने आप से कि मुझे यहाँ पे आना चाहिए था कि नहीं? मुझे ये सफ़र करना चाहिए था कि नहीं? तो एक करीबी मस्जिद में जाके मैंने नमाज़ पढ़ी। वो नमाज़ सुबह फ़जर की नमाज़ थी और फ़जर की नमाज़ में चूँकि बुलंद आवाज़ से किरात की जाती है, तो वहाँ पे जो इमाम साहब थे वो किरात कर रहे थे और उसी किरात में ना एक आयत गुज़री। वो अभी तक मेरे ज़हन में उसी तरह, वो जो मेरी कैफ़ियत थी वो महफ़ूज़ है। वो आयत थी फ़अय्न तज़हबून, कि तुम कहाँ फिर रहे हो? आगे इसका मफ़हूम अगली पिछली आयतों को अगर मिला के देखें तो उसका मतलब और मकसद ये बनता था कि मुझे वो काम, वो सफ़र नहीं करना चाहिए था। खैर मैंने इसको जब महसूस किया तो मैंने कहा ये तो मेरे मुतल्लिक मुझसे बात करती हुई एक किताब और कलाम मौजूद है। मैं बहुत ज़्यादा हैरान हुआ, बहुत ज़्यादा दिलचस्पी भी महसूस हुई। मैं वापस आया तो मुझे इस चीज़ का एहसास हुआ। मैंने अपने 1-2 असातिज़ा से ये बात अर्ज़ की तो उन्होंने मुझे बताया कि कुरान में तुम्हारा ज़िक्र मौजूद है, कुरान में हमारा ज़िक्र मौजूद है। बाज़ औक़ात पूरी ज़िंदगी हमें कोई बड़े से बड़ा स्कॉलर, बड़े से बड़ा हाफ़िज़, कोई आलिम ये नहीं बता सकता कि कुरान सिर्फ हलाल व हराम की किताब नहीं है और इसमें सिर्फ अहकामात मौजूद नहीं है, वो तौरात थी। कुरान सिर्फ अखलाकियात की किताब भी नहीं है, वो इंजील थी। कुरान दुआओं का मजमुआ भी नहीं है, वो ज़बूर थी। और कुरान में सिर्फ दानाई की बातें भी नहीं है, वो अल्लाह ताला ने और बहुत सारे आसमानी सहाइफ में जिक्र की हैं। कुरान में मेरा जिक्र मौजूद है, हम सब का जिक्र मौजूद है। ये सब वाक़यात, अहकामात, हराम व हलाल की बहसें, ये सारी चीज़ें ये हमारे मुतल्लिक हैं, ये हमारी हिदायत और रहनुमाई के लिए हैं। जो शख्स इस किताब को पढ़ता है तो ये किताब उससे कलाम करती है, अल्लाह ताला की ज़ात उससे बात करती है। बाज़ औक़ात वाक़ई हमें लगता है कि ये हमसे बात कर रहा है, लेकिन हकीकत यह है कि वो हमसे बात कर रहा होता है। वो हमारे ज़हन की सारी उलझनें, सारे मसाइल बड़ी सादगी के साथ, बड़े एक-एक करके उनको सुलझा रहा होता है। और सच्ची बात यह है कि कुरान पाक के पास हमारे सारे मसलों के हल मौजूद हैं, हमारे सारे सवालों के जवाबात भी मौजूद हैं। लेकिन कुरान से ऐसा ताल्लुक़, ऐसी किताब से ये मज़बूत ताल्लुक़ कायम कैसे किया जाए? इसके लिए मेरी अपनी ज़िंदगी का जो तजर्बा, मुशाहदा है वो मैं आपके सामने रखता हूँ कि आप कुछ भी हैं, आप कोई भी हैं, एक सादा तालिब इल्म है, एक सादा मुसलमान है, एक बड़े से बड़े स्कॉलर हैं, आलिम दीन हैं। आप कुरान मजीद को पढ़ते हुए और तर्जमे के साथ पढ़ते हुए याद रखिएगा, कुरान सिर्फ अरबी रटे की किताब नहीं है। कुरान सिर्फ हिफ्ज़ की किताब नहीं है। कुरान सिर्फ फौत शुदगान की बख्शिश करवाने के लिए भी किताब नहीं है। कुरान बहनों बेटियों के सर पे रख के उनको रुखसत करने के लिए भी नहीं है। कुरान हिदायत के लिए है। तो जब आप कुरान के साथ हिदायत और रहनुमाई का ताल्लुक़ कायम करना चाहते हैं तो उसके लिए ज़रूरी है कि आप उसको अपनी ज़ुबान में जो आपको समझ आती है उसके साथ पढ़ना शुरू करें। और दूसरी बात यह है कि जब आप कुरान को पढ़ रहे हों तो कभी किसी दूसरे शख्स को उसमें इन्वॉल्व ना करें। यहाँ से मेरी मुराद ये है कि कुरान को पढ़ते हुए आपके ज़हन में कभी कोई दूसरा फ़र्द नहीं आना चाहिए कि ये बात फ़लाँ के बारे में मौजूद है। ये अगर ख़ामी का ज़िक्र हो रहा है तो ये मेरे फ़लाँ दोस्त, फ़लाँ रिश्तेदार में है। कुरान इस तरह पढ़ें जिस तरह अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि तआला अलैह के वालिद ने उनको कहा था, शेख नूर मोहम्मद साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह, कि कुरान आप ऐसे पढ़ें जैसे ये तुम पर नाज़िल हो रहा है। तो कुरान को अपने लिए पढ़ें, कुरान को इस एहसास के साथ पढ़ें कि ये मेरे साथ बातें करने के लिए, मेरे मसलों के हल के लिए, मेरे सवालों के जवाब के लिए अल्लाह ताला ने उतारा हुआ है। और कुरान को समझने के लिए याद रखें एक कुर्बानी देनी पड़ती है। यानी कुरान को वसूल करने और हिदायत और रहनुमाई को अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से कबूल करने के लिए इस सफ़र के आगाज़ पर आपको एक चीज़ को छोड़ना होता है। वो चीज़ कुछ भी हो सकती है, वो मेरी कोई भी बुरी आदत हो सकती है, वो आपकी कोई भी खामी हो सकती है। जब तक हम अल्लाह की ज़ात के लिए किसी ऐसी बुरी आदत, किसी ऐसी खामी, किसी ऐसी कोताही को नहीं छोड़ेंगे, और हर शख्स में वो मुख्तलिफ हो सकती है, आप में मुख्तलिफ होगी। इंसान को एहसास होता है, पता होता है कि मेरे अंदर क्या खामी है, क्या बुराई है, मैं क्या गुनाह करता हूँ। वो ग़ीबत हो सकती है,
وہ چغلی ہو سکتی ہے، وہ چوری ہو سکتی ہے، وہ کسی بھی چیز کا نشہ ہو سکتا ہے، وہ اور بھی ہماری روزمرہ کی زندگی میں سے کوئی بھی عادت ہو سکتی ہے، اور ہر شخص اس کو جانتا ہوتا ہے، اور ہر شخص کے لیے وہ عادت مختلف بھی ہو سکتی ہے، لیکن اس کی ایک علامت ہے، اور اس کی علامت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اس عادت کو، اس بات کو پسند نہیں کرتی، اور ہمیں اس چیز کا پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ اللہ کی ذات اس چیز کو، ہم بہت زیادہ کوشش بھی کرتے ہیں۔ وہ عادت ایسی ہوتی ہے کہ آپ جب اس کو کرتے ہیں تو آپ کو بہت شرمندگی ہوتی ہے، بعد میں آپ اللہ تعالیٰ کے ساتھ ایک توبہ والا تعلق بھی قائم کرتے ہیں، سجدے بھی کرتے ہیں، اپنے آپ سے وعدے کرتے ہیں، قسمیں کھاتے ہیں، اور یہ اس چیز کا ارادہ کرتے ہیں کہ دوبارہ ہم اس چیز کی طرف، اس بات کی طرف، اس عادت کی طرف نہیں جائیں گے، لیکن پھر وہی ہوتا ہے اور وہی چکر شروع ہو جاتا ہے۔ جانتے ہیں ایسے کیوں ہوتا ہے؟ کیوں آپ عادت کو چھوڑ رہے ہوتے ہیں اور اس عادت کے پیچھے جو وجہ ہوتی ہے ہم اس کو نہیں جان پا رہے ہوتے۔ مثلا ایک شخص کو کافی سے الرجی ہے، اور اس الرجی کی وجہ سے اس کے چہرے پہ دانے نکل آتے ہیں، وہ دانوں کا علاج کرتا رہتا ہے، ان کے اوپر کریمیں، دوائیاں استعمال کرتا رہتا ہے، لیکن اس کی جو وجہ تھی، وہ کافی جو استعمال کر رہا ہے، وہ اس کو نہیں چھوڑتا۔ تو جب تک آپ اس عادت کی وجہ کو نہیں چھوڑیں گے تب تک آپ اس عادت سے دور نہیں رہ سکتے۔ وہ عادت کچھ بھی ہو سکتی ہے، مثلا بعض اوقات لوگ رات کو اٹھ کے بے تحاشا بے وقت کھانا کھا رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت کھانا کھانے کی وجہ آپ کی بھوک نہیں ہے، بلکہ آپ کی نیند کا نہ آنا ہے، آپ کا پریشان ہونا ہے، آپ کا کسی معاملے کی وجہ سے الجھا ہوا ہونا ہے۔ تو کھانا کھا کے ہم دراصل خود کو تھکا رہے ہوتے ہیں، اس وجہ سے وہ جلدی نیند آ جاتی ہے۔ اسی طرح بہت سارے دوست احباب سوشل میڈیا کے اوپر یا میڈیا کے اوپر اپنے موبائلز کے ذریعے پورنوگرافی کی ویڈیوز دیکھ رہے ہوتے ہیں۔ اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ وہ ایک برے کردار کا انسان ہے، بلکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ شادی نہیں کر رہے یا ان کی شادی نہیں ہو پا رہی۔ تو ایسے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو حدیث مبارکہ ہے، آپ کی جو تعلیمات ہیں، وہ یہ ہیں کہ آپ روزے رکھیں، اپنے نفس کو کنٹرول کرنا سیکھیں۔ تو اگر کوئی شخص اس عمل کی پریکٹس کر لیتا ہے اور اپنے آپ کے اوپر اس کو قابو پا لیتا ہے، تو پھر یہ چیزیں اس کو افیکٹ نہیں کرتی۔ تو اپنی اصلاح کے سفر پہ آغاز کرنے کے لیے آپ کو خود سے ملنا ضروری ہے، خود کو معاف کرنا ضروری ہے، لیکن خود کو معاف کرنے کے لیے سوال یہ ہے کہ کیا آپ نے خود کو اللہ تعالیٰ کی ذات سے بھی معافی دلوائی ہے؟ کیوں؟ کیونکہ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات خوش نہیں ہے، وہ ناراض ہے، تو پھر ہمارے ہاتھ میں کچھ بھی نہیں ہے، نہ دنیا میں نہ آخرت میں۔ آپ نے قرآن مجید کی ایک آیت سنی ہوگی یا پڑھی ہوگی جس کا مفہوم یہ ہے کہ جب ایک چیز آپ اللہ کی بارگاہ میں دیتے ہیں تو وہ آپ کو 700 گنا یا 70 گنا سے بڑھا کے زیادہ واپس کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کو ہم سے کچھ نہیں چاہیے ہوتا، وہ دراصل ہمیں ہمارے شر سے بچانا چاہ رہا ہوتا ہے۔ تو ہم نے خود کو ان بری عادتوں کا غلام بنا کے ضائع نہیں کرنا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بہت بڑے مقاصد کے لیے پیدا کیا ہوا ہے، اور جو بڑے مقاصد کے لیے پیدا ہوتے ہیں وہ ان چھوٹی چھوٹی عادتوں کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینک دیتے ہیں۔ اور جب آپ اپنے آپ پہ جبر کر کے اس عادت سے دور ہو کے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کی طرف جائیں گے تو اس سے ہوگا کیا کہ ہدایت کا اور نور کا ایک ایک قطرہ ہمارے اندر داخل ہوتا جائے گا، اور جب ہمارا اندر اس سے بھر جائے گا، سیر ہو جائے گا، تو وہ پھر ہماری جو ظاہری زندگی ہے، چاہے وہ ہمارا رزق ہے، چاہے وہ ہمارا کاروبار ہے، معاملات ہیں، اسٹڈی ہے، کیریئر ہے، یا اور بھی ظاہری طور پر جو ہماری زندگی کے متعلقہ چیزیں ہیں، یہ پھر نور ان کو چھونے لگے گا، اور جب یہ نور ان کو چھونے لگے گا تو پھر ہمارا ظاہر اور باطن نور کی طرح، روشنی کی طرح، اللہ کی ہدایت کی طرح۔ تو اگر آپ اپنی زندگی میں ایسے سفر کی طرف جا رہے ہیں، نکل رہے ہیں، اور آپ ایسا سفر کرنا چاہتے ہیں، تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات کے ساتھ اور اس کی ذات کے ساتھ تعلق قائم کرنے کے لیے جو اولین تقاضا یہ ہے کہ اس کی کتاب کے ساتھ ایک مضبوط اور زندہ تعلق قائم کریں۔ پھر ہوگا کیا؟ پھر ہماری زندگی میں برکتیں ہی برکتیں ہوں گی۔ تو اگر آپ اس سفر کے ذریعے اوپر جانا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ اللہ کی ذات کے ساتھ اور اللہ کی کتاب کے ساتھ ایک مضبوط تعلق قائم کریں۔ تو آپ اپنی زندگی میں ایسی برکتیں، ایسی نعمتیں اور ایسی رحمتیں دیکھیں گے کہ میں ان کو بیان نہیں کر سکتا۔ اور آج کے لیے آپ کی مشق یہ ہے کہ آج رات کو آپ نے جلدی سونے کی کوشش کرنی ہے، چاہے آپ کو نیند آئے یا نہ آئے، اپنے موبائل کو اپنے سے دور رکھ کے صبح نماز کے لیے جلدی اٹھنا ہے، اور جب صبح نماز کے لیے آپ جلدی اٹھیں تو اس کے بعد آپ نے سونا نہیں ہے۔ پھر نماز کے بعد آپ نے آسمان تلے جا کے بیٹھنا اور آنکھیں بند کر کے آپ نے 5 ایسی آوازیں نوٹ کرنی ہے کہ وہ انسانوں کی آواز کے علاوہ ہوں، وہ چرند پرند ارد گرد کی کچھ بھی آوازیں ہو سکتی ہیں۔ آپ جب آنکھیں بند کر کے ان آوازوں کو محسوس کریں گے تو بہت زیادہ اپنے آپ کو مطمئن اور ہلکا محسوس کریں گے۔